आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। रस्मी राहदारियां, बैकडोर राब्ते, हुकूमत वक्त से मुज़ाकरात, मुल्कगीर जलसे, शेलिंग, आंसू गैस, गिरफ्तारियों और मुकदमात की भारी कीमत पर होने वाले एहतजाज। मगर तहरीक इंसाफ की सालिम क़यादत कैदी नंबर 804 के लिए ना तो बातचीत के बंद दरवाजे अब तक खोलने में कामयाब हो सकी है और ना ही कैदे जिंदान से रिहाई के दूर दूर तक कोई आसार नमूदार हो रहे हैं। 2 दिन कबल तहरीक इंसाफ के ज़ेर एहतमाम स्वाबी में जलसा हुआ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का जलसे में ऐलान करते हुए यह कहना था कि इमरान खान के लिए इसी महीने फाइनल कॉल दे दी जाएगी, कारकुनान इसके लिए तैयारी शुरू कर दें। अब हम अपने कायद को रिहा करवाए बगैर वापस नहीं जाएंगे। 8 सितंबर को इस्लामाबाद में जलसे से खिताब करते हुए अली अमीन गंडापुर ने ही डेडलाइन दी थी कि अगर 2 हफ्ते में इमरान खान को रिहा ना किया गया तो खुद रिहा करा लेंगे। 1 से 2 हफ्ते में कानूनी तौर पर इमरान खान रिहा ना हुआ तो खुदा की कसम हम इमरान खान को भी खुद रिहा करेंगे। तैयार हो? मैं आपको लीड करूंगा, पहली गोली मैं खाऊंगा, पीछे नहीं हटना। अब जो हमें मारेगा हम उसको मारेंगे भी चली जाए। अब इमरान खान को रिहा करके ही हम दम लेंगे। नवंबर के महीने में इमरान खान हमें कॉल देने वाला है। वो कॉल ये होगी कि हम जब घरों से निकलेंगे अपने घर वालों को बता के निकलेंगे कि अगर हमारी मैयत ना आए तो हमारे जनाजे पढ़ लेना, हम तब तक वापस नहीं आएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने अक्टूबर के आखिरी हफ्ते इमरान खान की रिहाई और वफाक के खिलाफ पेशावर में 8 नवंबर के जलसे का ऐलान किया, लेकिन उस ऐलान के चंद दिन बाद ही पेशावर जलसे की जगह और तारीख को तब्दील करते हुए 9 नवंबर के स्वाबी जलसे की बजाय जिरगा मुनक्कद करने का ऐलान कर दिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने यह बताया कि पीटीआई 9 नवंबर स्वाबी में पख्तूनख्वा जिरगा होगा कि जिसमें मुशावरत के बाद हतमी एहतजाजी तहरीक का ऐलान किया जाएगा। जिरगे में कायदीन और कारकुनान की पेश करदा राय की रोशनी में फैसला होगा। ताहम 9 नवंबर को स्वाबी में जलसा तय पाया, मगर जलसे में किसी भी लाहे अमल का ऐलान नहीं किया गया। इमरान खान की रिहाई के लिए तहरीक इंसाफ की जानिब तीसरा बड़ा ऐलान यह किया गया कि जल्द ऑपोजिशन के साथ बड़ा अलायंस बनाने वाले हालिया कानून साजी के खिलाफ पहली बार अवामी रिएक्शन होगा। अवाइल इमरान खान की रिहाई के लिए निकलेंगे अवाम और तहरीक इंसाफ सियासी बका की जंग लड़ रही है कि जो कि एक कठिन सफर है, लेकिन इस जंग को लीड करने के लिए क़यादत का फुकदान एक बड़ा अलमिया है। उस क़यादत में अवाम का ट्रस्ट उससे बड़ा अलमिया है और इस सब के बीच इस जमात का सालिम जमात इमरान खान की रिहाई के लिए जो कोशा है उसकी सिमत सबसे बड़ा मसला है। बात करेंगे सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ, हमारे साथ शेख वकास अकरम मौजूद हैं। शेख साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर फरमाई दीजिएगा कि पहले पहल तो अंदरूनी चमक-गोयां थी, अब वुज़रा भी ये कह रहे हैं कि चीफ मिनिस्टर गंडापुर साहब दोनों तरफ खेल रहे हैं बड़े वसूख से। ख्वाजा आसिफ के बाद राना सनाउल्लाह साहब भी ये दावा कर रहे हैं कि दोनों तरफ गंडापुर साहब खेल रहे हैं। देखिए, मैंने कल अपनी तकरीर में भी इसी किस्म के लोगों का जिक्र किया कि ये वो दुश्मन है इमरान खान के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, हमारे इस मुल्क के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर और उसकी जिम्मेदारान के दरमियान फासला पैदा करना चाहते हैं, एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडे वर्कर मान क्यों रहा है सर? इसके ऊपर आज रोशनी डालें। नहीं, सारे वर्कर तो नहीं मानते, मगर ऑब्वियसली एक जब मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा होता है और उसमें सिर्फ हुकूमती वजीर नहीं बल्कि माजरत के साथ चंद एंकर जो है, चंद सबकी मैं बात नहीं कर रहा, वो अपने आप को लाइन कर लेते हैं उसके साथ। बहुत से हैं जी, चंद में से तो बस अब क्या करें, आपको कई दफा बता चुके हैं, जरूर नाम लेंगे और वो तमाम लोग हैं जिनकी हमने सर्कुलर निकाला हुआ है कि जिनके टॉक शोज में भी जो है हमने अपने लोगों को रोका हुआ है कि वो उसमें नहीं जाएंगे। तो सर आप तो उस सोशल स्पेस में भी थे जिधर अलीमा खान साहब अभी मौजूद थी, वो भी खुश नहीं सुनाई दे रही थी, वो भी कह रही थी कि आप क्यों इंतजार कर रहे हैं, खान साहब कभी खुद अपने मुंह से नहीं कहेंगे कि बाहर ये जिस सोशल स्पेस की आप बात करें, ये सोशल स्पेस 6 महीने पुरानी, उस वक्त इशू और थे, उस वक्त ये इशू नहीं था, चंद लोगों ने सिर्फ वो क्लिप निकाल दिया 6 महीने पुराना और उसको फिर चलाना शुरू कर दिया। उसका कॉन्टेक्स्ट 6 महीने पहले भी अगर कर लिया जाए तो तब में और अब में क्या फर्क है सर? इमरान खान अभी भी बाहर नहीं आए, कॉन्टेक्स्ट और था जी, उस वक्त कॉन्टेक्स्ट और था। उसके बाद हमने कुछ 6 मेगा मोबिलाइजेशंस किए पंजाब के अंदर, सवाबी के अंदर, संजानी के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर, फैसलाबाद के अंदर, मियांवाली के अंदर। उसके बाद बहुत सारे काम हो चुके हैं, सो दैट्स व्हाई वो इस वक्त रेलेवेंट नहीं है। नंबर 1 जी। दूसरी बात मैं ये समझता हूँ कि राना सनाउल्लाह की बात या वजीर दिफा की बात
وہ کوئی ہمارے لیے کوئی اتنی اہمیت نہیں رکھتی، نہ اس کی کوئی حیثیت ہے۔ اب اگر رانا ثناء اللہ بیٹھ کے ہمیں سزاؤں کے بارے میں بتائے کہ خان صاحب کو اتنی سزا ہو جائے گی اور اسٹیبلشمنٹ کے جو ہیڈ ہیں وہ اس دفعہ آنکھ نہیں ماریں گے، اور یہ ان دونوں کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے میرے خیال میں حکومت نے، یہ ویلے آدمی ہیں دونوں پہ، یہ لگے رہے اور اس قسم کے مزاحیہ بیان دیتے رہے۔ ان کے بیانات کو ہمارا کوئی آدمی جو ہے، جو ذی شعور ہے، جو عقل رکھتا ہے، سر اگر وہ آپ اس کو مجھے سنجیدہ اجازت دیں نہیں۔ میں آپ سے سوال کروں، آپ کا کوئی بھی ووٹر یا آپ کا کوئی بھی رہنما یا جو بھی فالوورز ہیں ان میں سے جو ذی شعور ہیں یا جو بھی آگاہی رکھتے ہیں، یعنی کہ سر وہ سب لوگ جو ڈس انفرینچائزڈ ہیں یا جن کے ذہنوں میں سوالات ہیں، ان کی سبکی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے بھی کر دی ہے، کہہ کر کوٹ ان کوٹ یہ ان کی ناراضی بھاڑ میں جائے، یہ تحریک انصاف کے لوگ ہی نہیں، یعنی کہ کوئی سوال اٹھا ہی نہیں سکتا؟ کیا یہی گناہ کبیرہ تصور ہوگا اب آپ نہیں، کی بالکل جماعت کا؟ غلط ہے، نہیں نہیں، بالکل غلط ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ورکر ہیں، یہ ہماری عزت، ہمارا مان، ہمارا فخر ہے، بھاڑ میں اور جانے کا انہی کیوں کہہ رہے ہیں وزیر ورکرز، اعلیٰ انہی پر؟ ووٹرز، دیکھیں وزیر اعلیٰ himself is not the whole party. وزیر اعلیٰ is a chief minister of one province and the party is too big. 4.5 کروڑ سے اوپر ووٹ لیے ہیں اور وہ سارے کے سارے جو ہیں، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ کا ایک اپنا مزاج ہے۔ جس وقت ہو سکتا ہے اس نوجوان نے ان سے سوال کیا ہو سکتا ہے وہ کسی وجہ سے پرووک ہو گیا اور کوئی ایسی بات کی ہو، ورنہ وہ بھی جتنا ورکر کا خیال وہ کرتے ہیں کسی بھی صوبے کے اندر کوئی بھی نہیں کرتا ہے۔ اچھا، اور جتنے سر 5,000 ورکر پکڑے گئے تھے اسلام آباد میں، سب کے سب کو چھڑوا کے، ان کو واپس لا کے، ان کے مچلکے جمع کرا کے، یہ ان کا فرض تھا کرنا، مگر ہر آدمی اپنا فرض بھی نہیں نبھاتا ہوتا، تو وہ تو اپنے ورکر کا بڑا خیال کرتے ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ سے کئی دفعہ ان پہ تنقید کا بھی سامنا ہوتا ہے، مگر وہ ایک اپنے مزاج کے آدمی ہیں۔ کئی دفعہ انسان ہوتا ہے، پتہ نہیں اپنے 100 معاملات ہوتے ہیں، اس میں کئی دفعہ آپ سے سوال کیا جائے تو شاید آپ ایسے اس میں آ جاتے ہیں، مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے، وہ اپنے ورکر سے بڑا پیار کرتے ہیں۔ یہ گواہی ہر شیر پی ٹی افضل آئی کا مروت جو صاحب بھی ان کے حق میں دے رہے ہیں، مگر سر جماعت کے اندر جو تفریق ایک پائی جا رہی ہے، پھر سوابی میں کے پی کے میں ہونے والا جلسہ، آپ کے اسٹرانگ ہولڈ، آپ کی حکومت میں ہونے والا، اس کو اسمال ٹو میڈیم جلسہ قرار دیا جا رہا ہے، 10 سے 12 ہزار لوگوں کا ہمیں نہیں، ایسے ہی لوگ ایسے ہی مارتے ہیں۔ اگر یہ اسمال سے میڈیم جلسہ تھا تو پتہ نہیں پھر اسمال کیا ہوتا ہے، میڈیم کیا ہوتا ہے، مارتے ہیں ایسے۔ اور کتنے دوسرا لوگ ہوں شرام گے؟ تارک کئی واز دا ہوسٹ، میں تو سمجھتا ہوں 20-25 ہزار سے اوپر آدمی تھا جی۔ دوسری بات اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ شرام تارکئی کا آپ نے ذکر کیا، شرام تارکئی واز اے ہوسٹ اینڈ ہی واز دا فرسٹ اسپیکر ان دیٹ جلسہ، اور میں تو 11 بجے سوابی پہنچ گیا تھا۔ سوابی والے آبویسلی وہ ان کے گھر کا جلسہ تھا، وہ آئے جتنی تعداد میں آ سکتے تھے، میں نے ان کی کوئی گنتی تو نہیں کی، مگر کوئی یہ کہے کہ شرام تارکئی واز ناٹ آن اٹ تو وہ میں اس کو نامناسب سمجھتا ہوں۔ انہوں نے تو تقریر کی وہاں کھڑے ہو کے، اور چیف منسٹر کو بھی اور ہمیں سب کو مخاطب کر کے انہوں نے اعادہ کیا کہ خان کی ہر کال پہ ہم تیار ہیں، اور سوابی بھی تیار ہے۔ دیکھیں اور سر یہ جو آپ سے ایک تقسیم سوال کی پوچھنا تھا، یہ تاریخ کا تعین کیوں نہیں ہو پا رہا؟ اس پہ ابھی بھی گفت و شنید ہو رہی ہے، بحث ہو رہی ہے، یا ابھی تک سرے کوئی سے؟ گفت و شنید نہیں ہو رہی، اچھا، کوئی گفت و شنید نہیں ہو رہی۔ آج عمران خان صاحب نے اڈیالہ میں جو کہہ دیا ہے صحافیوں کو، وہی ہم نے کل کہا وہاں جلسے میں، 9 کو کہا، اور وہ یہی تھا کہ اس کا تاریخ کا تعین جو ہے نومبر ہم نے بتا دیا، پر تعین جو ہے عمران خان صاحب کریں گے۔ اور عمران خان صاحب نے آج خود کہہ دیا صحافیوں کو کہ جو اس جلسے میں کہا گیا وہ میری طرف سے دیا ہوا لائحمل تھا، میں اس کو اون کرتا ہوں، اور میں جلد ہی تاریخ کا تعین کر کے کال دے دوں گا۔ اور تو کن یہ بنیادوں پہ میسج یہ ہم تک فیصلہ خان ہوگا صاحب تاریخ کا؟ پہلے، کن بنیادوں پہ یہ فیصلہ کرنا ہے آپ نے تاریخ کا؟ ہمیں تو خان کی تاریخ کا اندر سے انتظار ہوگا، وہ جس مرضی بنیاد پہ کریں، ہماری موبلائزیشن شروع ہو چکی ہے، تیاری جو ہے، جس دن خان صاحب کہیں گے اس دن نکل آئیں گے جی۔ اوکے، ابھی یعنی کہ وہ ان کی سوابدید پہ ہے اس کے اوپر سر، کیونکہ کوئی بڑی ڈیٹ تو آنے نہیں والی، کوئی بڑا دیکھیں جس طرح خان صاحب نے آج کہا صحافیوں سے کہ جو لوگ اب آئیں گے وہ گھر واپس نہیں جائیں گے، اور جمہوریت کے لیے بحالی اور آئین کے تحفظ اور مینڈوٹ کی واپسی کے لیے لوگ آخری حد تک احتجاج کریں گے، تو اس کے لیے پھر جو تعین ہوتا ہے ٹائم کا، وہ دیکھ دو کے اور اس کو حساب سے کرنا پڑتا ہے، تو اسی کوئی ایسی مہینے بات لگ نہیں رہا ہے، ہے میں یہ آپ کو سمجھتا ہوں۔ شیخ صاحب؟ سی ایم صاحب نے تو یہی کہا جی کہ اسی مہینے، مگر خان اگر اس مہینے گئے، اس ہفتے گئے، جس وقت خان گئے پھر نکل پڑیں گے جی سارے۔ اور سر گورنر خیبر پختونخوا کا یہ دعویٰ ہے کہ بشرا بی بی اسٹیبلشمنٹ سے روابط قائم کرنے کی کوشش کر رہی ہیں عمران خان کی رہائی کے لیے۔ وہ ہمارے
दोस्त जो गवर्नर साहब हैं, उनको शायद ये नहीं पता कि जब इमरान खान साहब के लेवल की सियासी हस्तियां जेलों में जाती हैं तो इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते करने की कोशिश नहीं करनी पड़ती। इस्टेब्लिशमेंट खुद खड़े होते हैं सराहने के, कोई किसी तरीके से हमसे राब्ता कर ले, कोई कतर से जहाज मंगवा ले, कोई सूट केसों समेत सारे खानदान को सऊदी अरब भेज दे। तो ये इस मुल्क की तारीख में कोई नया काम कोई नहीं है। रवाबित पैदा करने की कोशिश की जरूरत नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट खुद कई दफा कोशिश कर सकती है जिसको खान साहब रिफ्यूज कर चुके हैं। और बीबी के अभी इंटरैक्शंस हैं पॉलिटिकल? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। घरेलू खातून है। हम तो कई तो ऐसे बादशाह लोग थे जो उस दिन मुझे वहां जलसा कहाँ में पूछ रहे थे, आज बीबी आएंगी जलसे में? मैंने कहा अल्लाह के बंदे, हम बार बार हर जगह पे ये कह रहे हैं वो घरेलू खातून है, उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, तो आप लोग क्यों जबरदस्ती उनको सियासत में घसीटना चाहते हैं? और नॉन पॉलिटिकल हलकों में कोई राब्ते? नहीं, कोई ऐसे राब्ते नहीं। और सर, ये राणा साहब का ये भी कहना है ऑपोजिशन के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं, लेकिन इस बार पहले तफसील नहीं बताएंगे। आप लोग किसी भी सतह पर हुकूमत से राब्तों में हैं? कोई ऐसा राब्ता नहीं है जी। पता नहीं किस आदमी के साथ इन्होंने राब्ता किया हुआ है राना सनाउल्लाह साहब ने। हमारे इल्म में तो नहीं है। मैं ऑफिशियली आपको कंफर्म कर सकता हूं कि मेरे इल्म में इस किस्म का कोई राब्ता नहीं। क्योंकि वो कहते हैं इनेविटेबली जो है वो उन्हीं से बात करना नागुज़ीर ठहरेगा, जितना वक्त लेना है आप ले सकते हैं। देखिए, राना सनाउल्लाह साहब, आपने देखा होगा कि पिछले कई महीनों से वो जब भी हमारे साथ भी टॉक शोज में बैठते हैं तो ये बात करते हैं कि जी हमारे साथ बैठ जाए, साढ़े नाल बह जाओ, मुक जाओ, तीसरी कुवत नाल अगर लड़ना जाए तो फिर असी आपस में बह जाने हैं। इस किस्म की बातें वो ऑन ऑफ द रिकॉर्ड हमसे करते रहते हैं। मगर ऑब्वियसली खान साहब क्योंकि ये बात कह चुके हैं कि हम जो मैंडेट चोर हैं उनसे बात नहीं करेंगे। और दूसरा बहन बात यह है कि एक तरफ आप कह रहे हैं कि हमारे लीडर को एक उसमें सजा हो जाएगी, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि इस दफा जो एस्टेब्लिशमेंट के जो हेड है वो हम आंख भी नहीं मारेंगे, फिर हमारे हजारों वर्कर्स भी आप गिरफ्तार कर रहे हैं, फिर हमारे लीडरों को भी आप खाम खा के एटीसीज के जजों को फौरी को चाबी लग गई है कि जल्दी जल्दी वारंट गिरफ्तारी और जल्दी जल्दी ट्रायल्स जो है उनको पुश करना शुरू कर दिया है और बंदे भी अगवा हो रहे हैं, बदमाशी भी। तो उसके बाद आप कहते हैं हमारे साथ बैठ जाए, मुज़ाकरात करें। ये मुंह है ये बात करने वाला? आप ऐसे तो नहीं कर सकते ना कि आप हमने हमें क्या समझा हुआ है कि इधर से आप डंडे चलाएंगे। सर, आपको इमरान खान की रिहाई अभी गिवन द सिचुएशन और जो सब कुछ आप बता रहे हैं करीब नहीं लग रही? नहीं, मैंने तो ये नहीं कहा। वो तो जब हम निकलेंगे तो अल्लाह करे, हमारी तो कोशिश ही है और पाकिस्तान का सारा वर्कर और वोटर इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हालात साजगार नहीं लग रहे ना। बैरिस्टर गौहर साहब कहते हैं बहुत करीब है, पता नहीं वो कौन से जजीरे पे बैठे हैं। हालात तो साजगार नहीं लग रहे, आप खुद बता रहे हैं अरेस्ट हो रहे हैं। नहीं, हालात तो साजगार नहीं है। आप ठीक कह रही हैं, हालात तो मुश्किल है, फस्तायत की जो है वो हद है। मगर ऐसे ही हालात में तो फिर हक के लिए जंग लाजिम हो जाती है ना जी। ऐसे ही हालात में तो फिर हक के लिए खड़े होना पड़ता है। कंफर्टेबल जोन्स में तो कोई नहीं, फिर वो तो फिर जरूरत ही कोई नहीं होती। थोड़ा सा वक्फा लेते हैं। वक्फे के बाद जज साहिबान का अपने आप को गैर आईनी तसव्वुर करना और इसके एन बीच नवंबर के वाकई इमरान खान की रिहाई का महीना साबित हो सकता है कि नहीं, एक वक्फे के बाद खबर। एक खलीज सियासी बका की जंग लड़ने वाली जमात में नुमाया है। तफरीक का दूसरा बड़ा पहलू मुल्क की सबसे बड़ी अदालत में एक बार फिर सर उठा रहा है, जिसका जिक्र आज अदालत में हुआ। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने टैक्स से मुतल्लिक केस की समाअत की। दौरान समाअत आईनी बेंच का तस्करा हुआ कि जिस पर जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क्स दिए कि यह केस आईनी बेंच सुनेगा, मगर हम रेगुलर बेंच सुन रहे हैं। आईनी बेंच के तस्करे पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि फिलहाल कोई आईनी बेंच नहीं, तो ये जो गैर आईनी बेंच बैठा है इसका क्या करना है। जब तक आईनी बेंच नहीं बैठेगा तो क्या हम गैर आईनी हैं? मतलब जब तक आईनी बेंच नहीं बैठता तब तक आईनी केसेस नहीं सुने जाएंगे। हम इस केस को सुन भी लें तो कोई हमें पूछ नहीं सकता। बार बार सवाल सामने आ रहा है कि केस रेगुलर बेंच सुनेगा या आईनी बेंच सुनेगा। जस्टिस मंसूर अली शाह ने सवालिया अंदाज में रिमार्क्स दिए कि अगर हम केस का फैसला कर भी देते हैं तो क्या होगा, हमें कौन रोकने वाला है। नजरसानी भी हमारे पास आएगी तो हम कह देंगे कि हमारा दायरा इख्तियार है, आईनी केसेस रेगुलर बेंच नहीं सुन सकता। वकला की तरफ से भी कोई मुआवनत नहीं आ रही। जस्टिस अकील अब्बासी ने सवाल उठाया कि अभी हम ये केस सुन सकते हैं या नहीं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि थोड़ा वक्त दें तो
دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. جسٹس عائشہ ملک نے ریمارکس دیے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی اس کا فیصلہ کرے گی کہ یہ مقدمہ کیا آئینی بینچ سنے گا یا ریگولر بینچ. جسٹس منصور علی شاہ نے مسکراتے ہوئے ریمارکس دیے کہ ہم آپ کی گزارش پر کوئی نقطہ نظر نہیں دے سکتے, اس کو ملتوی کر دیتے ہیں, ہم صرف گپ شپ لگا رہے ہیں. بعد ازاں عدالت نے کیس کی سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی. اسی حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ سینئر صحافی منیب فاروق اور تجزیہ کار بیرسٹر سعد رسول موجود ہیں. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. سعد, ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا یہ کہنا اور یہ پوچھنا کہ انٹل اے کانسٹیٹیوشنل بینچ از فارمڈ آر وی انکانسٹیٹیوشنل, یہ آپ اس کو ود سارکازم کے طور پہ دیکھ رہے ہیں, لائٹر وین اونلی دیکھ رہے ہیں, اس کا زیادہ گہرا مطلب دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ سپریم کورٹ کے سینئر پیونی جج ہیں اور ایک کنٹینشس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جو آئی ہے وہ تب سے لے کے اب تک ایک بڑا انفارچونیٹلی ایک ماحول اس طرح کا کریٹ ہوا ہے, بڑی انکینی ایمبیگوٹی ہے. ہم بہت سے لوگ تو ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ زیادہ ایک پش بیک آئے گا جوڈیشری کی طرف سے, بٹ وی ہیونٹ سین دیٹ. میں سب سے پہلے تو آئی تھنک کہ دا ورڈ پلے کہ اگر وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ ہیں تو کیا ہم انکانسٹیٹیوشنل ہیں, اگر وہ آئینی بینچ ہیں تو کیا ہم غیر آئینی بینچ ہیں, میرا خیال ہے ورڈ پلے تو سارکازم ہے, لیکن آپ نے بالکل درست اس کی نشاندہی کی کہ اس کے پیچھے ایک ریئل سینٹیمنٹ ہے. نہ صرف کہ اس کے پیچھے ایک ریئل پرسنل سینٹیمنٹ ہے جو کہ کسی بھی شخص کا اگر وہ جج صاحب کی جگہ پہ ہوگا تو اس کو شاید وہ وونڈڈ ہو اس بات سے کہ یہ جو کانسٹیٹیوشنل ریسٹرکچرنگ ہے اس میں کسی کو بھی صحیح طرح سمجھ نہیں آ رہا, اینڈ پرہیپس جو سب سے زیادہ افیکٹڈ ہیں وہ سینئر 2 جج صاحبان ہیں. بٹ ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر بصد احترام میرے خیال میں ایک کانسٹیٹیوشنل کویسچن بھی ہے یا ایک کانسٹیٹیوشنل کوئری بھی ہے جو کہ مجھے اس طرف ریز کرتی ہے میری آئی بروز کے. اس کا مطلب ہے کہ ابھی 26ویں ترمیم کے اوپر جوڈیشری کے اندر کوئی یونانیمٹی نہیں ہے کہ وہ ترمیم درست ہے یا نہیں, اور کیونکہ یہ مقدمہ بھی ابھی زیر التوا ہونا ہے جس پہ 26 امینڈمنٹ کا مقدمہ سنا نہیں گیا, ابھی سنا جانا ہے. حکومت کا یہ کہنا ہے کہ اس کو آئینی بینچ سنے گا, لیکن دوسری طرف ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا اور جسٹس منیب اختر کا ایک پروسیجرز کی کمیٹی کے طور پہ ایک فیصلہ, ایک 2-0 کا ڈیسیجن موجود ہے جس کے اندر انہوں نے کہا کہ ایک فل کورٹ کو, تمام جج صاحبان کو بیٹھ کے 26ویں ترمیم کا مقدمہ سننا چاہیے. اور یہ اس طرح کے کامنٹس جو آج ہوئے یہ وہ ڈیپر کویسچن ریز کرتے ہیں کہ کیا 26ویں ترمیم کے اندر ابھی اس طرح کے سکم موجود ہیں, کیا اس کی امپلیمنٹیشن میں اس طرح کے سکم آئیں گے جس کی وجہ سے اس کی پوری لیجٹمیسی چیلنج ہو سکتی ہے. ابھی منیب صاحب نے بات کی اور بات وہ درست ہے کہ آئینی بات تو ہر مقدمے کے اندر آپ ریز کر سکتے ہیں. اگر ایک پولیس والا آپ کو لال اشارے کے اوپر روک لے اور کہے کہ میں آپ کا چلان کرنا چاہتا ہوں, تو وہ لال اشارہ تھا نہیں تھا, اسٹیٹ کی کیا پاور ہے, کیا وہ گاڑی کے اندر ہاتھ ڈال سکتا ہے نہیں ڈال سکتا, اگر اس نے بدتمیزی کی ہے تو آپ ایک ریٹ فائل کریں گے. اسٹیٹ کا ایک اور سٹیزن کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ, ایک شہری کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ تو اس سمپل سے انٹریکشن کے اندر انوالوڈ ہے. اگر مرڈر کا کیس ہو تو اس کے اندر رائٹ ٹو لائف انوالوڈ ہے, کانسٹیٹیوشنل کویسچن ہے. اگر پراپرٹی کا کیس ہو تو اس کے اندر رائٹ ٹو پراپرٹی انوالوڈ ہے. تو کیا ابھی اس میں بہت سا ابہام ہے کہ کیا بات چلے گی, کیا یہ تمام مقدمات, کیا اس کے اندر یہ پرنسپل ہوگا کہ اگر کوئی بھی کانسٹیٹیوشنل کویسچن ہوا تو صرف آئینی بینچ سنے گا, یا کوئی جوڈیشل ٹیسٹ لے ڈاؤن کرنا پڑے گا کہ ایک سبسٹینشل کانسٹیٹیوشنل کویسچن ہو تو وہ اس بینچ کے سامنے جائے گا, باقی مقدمات یہی والی عدالت سنے گی. اس ساتھ آپ کو نہیں لگتا کہ جسٹس یایا انکریزنگلی اس صورتحال اور اس آئینی ترمیم کے بعد ارریلیونٹ ہوتے جا رہے ہیں ڈے بائی ڈے؟ آج جسٹس امین الدین نے بھی آرڈرز پاس کیے, جسٹس منصور اور جسٹس منیب آر آن ون سائڈ, اور اس طرح محسوس ہوتا ہے کہ دے آر ویٹنگ ٹو سی ہاؤ دس پینز آؤٹ, کہ یہ اب دیکھتے ہیں یہ کس طرح تماشا لگتا ہے یہ جو کیا ہے. خاموشی بھی اب اختیار کر بیٹھے ہیں. گو کہ جسٹس یایا نے ٹائملی نہیں بلائی میٹنگ, جس طرح سینئر پیونی جج اور جسٹس منیب نے کہا تھا. وائی ہی ٹک دیٹ ٹائم, مجھے اس کا جواب ابھی تک نہیں مل رہا, کوئی تسلی بخش جواب, کیوں انہوں نے وہ ٹائم بائی کیا. اور جسٹس یایا اب جن کے اوپر اب سپرا چیف جسٹس جسٹس امین الدین صاحب کو کہا جا رہا ہے, یو نو دس از ویل ود ان اے ویل, اٹ از وی ٹاک اباؤٹ پاور پالیٹکس ایک طرف سیاست کے اندر, اس کو کیا دیکھیے میرے خیال میں بس مہر اس کے 2 پہلو ہیں آپ کی اجازت سے. ایک یہ ہے کہ کیا جسٹس یایا افریدی نے وہ فیصلہ جس کی طرف ابھی آپ نے اشارہ بھی کیا, جو پروسیجرز کی کمیٹی نے کیا تھا 2-0 سے, اس کو امپلیمنٹ کرنے میں دیر کی, اور کیا اس میں کوئی
इग्नोरेंस थी या कंप्लिसिटी थी या इसके आप जो भी मुतल्लिक़ अल्फाज यूज़ करना चाहें, ये तो हकीकत के ऊपर असल में क्या हुआ जब भी चीफ जस्टिस साहब से कहीं सवाल पूछा जाएगा तो तभी पता चलेगा। लेकिन इसके अंदर एक और डिवीजन भी है जिसकी तरफ मैं आपकी निशानदही करना चाहता हूँ। जस्टिस याया अफरीदी भी, जस्टिस मंसूर अली शाह भी और जस्टिस मुनीब अख्तर भी, ये तीनों आइन के स्पेशलिस्ट जजेस हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशनल जजेस हैं। वैसे तो तमाम सुप्रीम कोर्ट जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर मुकदमात सुन सकती है, तमाम जज साहिबान बहुत फाजिल हैं, लेकिन कुछ की क्रिमिनल स्पेशलिटी है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब की फॉर एग्जांपल सिविल की स्पेशलिटी रही, वो भी बहुत अच्छे आइन के मुकदमात सुन सकते हैं। लेकिन ये टॉप 3 जजेस तो प्योरली कॉन्स्टिट्यूशनल जजेस थे। तो कमेटी में जब जुडिशल कमीशन में ये बहस हो रही थी तो क्या कोई दलाइल दिए गए हुकूमत की तरफ से, अटॉर्नी जनरल की तरफ से, लॉ मिनिस्टर की तरफ से? बिकॉज़ वी जस्ट डोंट नो कि किस बार के ऊपर ये जज किया है। नॉट जस्ट जुडिशल कमीशन, पार्लियामेंट्री कमेटी ने भी किस तरह ये फैसला किया, कोई बार ही नहीं है ना साहब। बिल्कुल, और इसमें चीफ जस्टिस साहब को भी एक स्नब है, इसके अंदर उनको भी एक स्नब है कि आप मौजू नहीं है आईनी बेंच के लिए, आप मौजू नहीं है आईनी बेंच की सरबराही के लिए, तो क्या किसी पार्टिसिपेशन के लिए मौजू नहीं है, हम आपके बगैर बनाएंगे। तो आई थिंक इसके अंदर 2 लेवल के ऊपर कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, सिर्फ एक लेवल पे नहीं चल रहा। और मुनीब, ये पहला मौका नहीं है जब जस्टिस मंसूर अली शाह ने ऐसी बात की हो। गुज़िश्ता हफ्ते भी एक और मज़कूरा मामले पर यही तबसरा उन्होंने किया था, और ये आपका गैस पाइपलाइन लिमिटेड, नॉर्दर्न गैस पाइप लिमिटेड के मुतालिक जो ओवर बिलिंग का केस था, तब भी समाअत करते हुए उन्होंने कहा था कि हर केस को आईनी बेंच को मुंतकिल किया जाना चाहिए, भेज दें उधर फिर। सो रिजेंटमेंट हो सकती है। आई मीन, आई डोंट वांट टू रीड टू मच, सिटिंग जजेस हैं, सारे मोहतरम हैं, बट एट दिस गिवन टाइम राइट नाउ, ना जुडिशरी से हमें पुश बैक देखने को मिला मुनीब, और ना ही हमें ऑपोजिशन तहरीक इंसाफ की तरफ से कोई तगड़ा लाहे अमल दिखाई दिया which would make any difference at all। देखिए, मेरे ख्याल में इट्स अबाउट टाइम कि हमें कुछ चीज़ों को एक उनका रियलिटी के ऊपर भी, जो अभी बात साद साहब ने भी की है, एक्चुअली इट मेक्स अ लॉट ऑफ सेंस ऑन पेपर। कॉन्स्टिट्यूशन को हम सामने रखते हैं, बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ लॉ, बेज़न में भी वही चीज़ें हैं जो बाय एंड लार्ज साद रसूल साहब ने पॉइंट आउट की है। बट लेट्स गो अ स्टेप फर्दर, बियॉन्ड लॉ एंड बियॉन्ड कॉन्स्टिट्यूशन। Then it comes to the politics of law and the politics of the constitution, not in the literal sense but how it's being played out। देखिए, यहाँ तो मामला ऐसा है कि जो जिस तरीके से चीज़ें बनी है, जो पार्लियामेंट्री कमेटी थी, स्पेशल पार्लियामेंट्री कमेटी जो कॉन्स्टिट्यूट हुई 26वीं आईनी तरमीम के बाद, इन कैमरा थी, हमें नहीं पता कि स्टैंडर्ड क्या था, बट बहसियत सहाफ़ी मैं आपको ख़बर दे सकता हूँ कि मंसूर अली शाह साहब को शायद ये इंप्रेशन था कि याया अफरीदी साहब मना कर देंगे, ही वुड डिक्लाइन। ये आपकी खबर है जी, और उनको शायद ये इम्प्रेशन था कि ऐसा होगा। ये भी मेरी खबर है कि जो जनाब याया अफरीदी साहब हैं, उनसे इस हद तक पहले पूछा गया था कि अगर आपका नाम उन 3 उस पैनल के अंदर होता है तो क्या आप डिक्लाइन तो नहीं कर देंगे जस्ट फॉर द वेरी एग्जिस्टेंस कि आपका नाम उस पैनल के अंदर क्यों है, प्योरली बाय वर्च्यू ऑफ सीनियरिटी। तो शायद उन्होंने इस बात को डिक्लाइन नहीं किया था एंड ही वाज ओके विद इट। बाकी फैसला तो अंदर होना था कि क्या हुआ, दैट इज इन कैमरा, वी डोंट नो व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड। बड़ी दिलचस्प बात शेयर कर रहे हैं आप। और मैं आपको ये बात भी बता दूं कि ये चीज़ें जिस तरह से नेचुरल बात है, बहसियत साफ़ी आपको पता है कि सोर्सेस की क्या अहमियत होती है और क्या चीज़ किस तरह से होती है, बट आई एम टेलिंग यू कि ये इस हद तक तो था, बिकॉज गवर्नमेंट एक जगह पर बड़ी एक कैच-22 की सिचुएशन में आ गई थी। क्योंकि अगर उसको साद रसूल साहब ने भी देखा होगा, मैंने भी उसको देखा कि उसके अंदर गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से या ओवरऑल जो जिस तरह से तरमीम की गई, एक ड्राफ्टिंग एरर आप उसे कह दें, या कि उन्होंने उस कमेटी को वो लिखा कि पैनल हम बनाएंगे, तो अगर एक डिक्लाइन करता है तो फिर नीचे वाला ऊपर नहीं आ जाएगा, जो रिमेनिंग 2 होंगे उनमें से डिसाइड करना पड़ेगा। तो अगर फॉर इंस्टेंस अगर जनाब जस्टिस याया अफरीदी साहब डिक्लाइन कर देते तो फिर वो जो 2 जज साहिबान रह गए थे, फिर उनमें से इनवेरिएबली मंसूर अली शाह साहब बन जाते चीफ जस्टिस। और मुझे तो शायद इस बात का भी अंदाज़ा है कुछ हद तक कि कोई बहुत कीनली चाह रहा था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में कि मंसूर अली शाह साहब बन जाएं, कि तरमीम तो हो चुकी है, तो अब व्हाट इज़ लेफ्ट। लेकिन फिर नेचुरली वो नहीं हुए। अब ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस वाला मामला है, इसमें अमीनुद्दीन खान साहब बन गए हैं उसके सरबराह। आज उन्होंने एक मीटिंग भी होल्ड की, आपको पता है, उसका बाकायदा एलामिया सामने आया। आई मीन, उसको पढ़ के देख के बहुत एहतराम के साथ मैं भी सोचने पर मजबूर हो गया कि यार ये तो बड़ी जिसे कहते हैं ना लेबोरियस काम होगा किसी के लिए भी, कि पहले वो बैठ जाए, मुकदमा आए, वैसे ही केस लगने की रफ्तार बड़ी सुस्त होती है कि पहले वो अच्छा जी इसको ढूंढें, इसके अंदर से आईनी चीज़ तो नहीं निकलेगी, या जो साद रसूल साहब ने पॉइंट कहा कि कोई सब्सटेंशियल कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन तो नहीं निकल रहा, अगर नहीं निकलेगा तो अच्छा चलें इसको इधर भेज दें, इसको इधर भेज दें।
that has somehow added to the میرے Confusion. not confusion, mess. Mess. مجھے لگ رہا ہے کہ وہ اس سے خامخواہ وہ ایک چیز آگے چلی جائے گی. اور یہ جو ساور ریلیشن شپ ہو چکا ہے معزز جج صاحبان کا آپس میں بہت احترام کے ساتھ, یہ میں نے جیسے آپ کو کہا نا کہ ایئر بائی ایئر یہ انکریز ہوا ہے, اوپر چلا گیا ہے. اس میس کے اندر منیب ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوسری طرف جو جس جماعت نے کوشش کی کہ اس کو پولیٹیکلی بھی استعمال کیا جائے اور اس کو ہائی لائٹ کیا جائے, وہ کرتے ہوئے بھی نہیں ہمیں دکھائی دیے. اور بار بار اب نومبر کو حتمی تاریخ کہا جا رہا ہے عمران خان کے باہر آنے کے حوالے سے. میں نے سوچا اسی کو موقع غنیمت جان کے آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں پوچھ لوں, خبر ہے کوئی آ رہے ہیں خان صاحب نومبر میں باہر؟ دیکھیے آپ کا تجربہ بھی اس ملک کی سیاست کا ہے, جب ہونے کو کچھ ہوتا ہے تو وہ تو پھر مجھے اور آپ کو تو نہیں کوئی پوچھے گا. مولانا فضل الرحمان صاحب والا نا بیان دینا. لیکن چلیں وہ میں تھوڑے سے کیویٹس اس لیے لگا دیتا ہوں کہ پاسبلٹی تو کسی چیز کی بھی ہو سکتی ہے, لیکن میں آپ کو فرینکلی بتا رہا ہوں کہ ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا, ایٹ لیسٹ جو مستقبل قریب ہے اس کے اندر. دیکھیے ہمیں اس بات کی بڑی, آپ کا راوی بھی چین لکھ رہا ہے. دیکھیے میں تو کسی راوی کو ریپرزینٹ نہیں کر رہا, میں تو آپ کو فیکٹ بیان کر رہا ہوں کہ جو حالات ہیں اس وقت پاکستان کے اندر, اس میں تو جو پالیسی اسٹیبلشمنٹ کی تھی ٹورڈز پی ٹی آئی, دیٹ ریمینز ان چینج. اور یہ جتنی بار پی ٹی آئی اب تک تاریخیں دے چکی ہے سعد, مجھے وہ تاریخ پہ تاریخ والا ایک فلمی ڈائلاگ یاد آ جاتا ہے کہ کب باہر نکلیں گے. تاریخیں ملتی رہیں گی. ابھی تو خبر بھی دے رہے ہیں, شیئر یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ نتھنگ از چینجنگ اینی ٹائم سون. باہر نہیں نکلتے ہوئے خان صاحب باہر آ رہے ہیں, مگر جو اسٹریٹجی ہے پی ٹی آئی کی ایز اے پولیٹیکل اینالسٹ ایز ویل, آر یو سیٹسفائڈ؟ دیکھیے مجھے لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ عمران خان صاحب جن کے لیے وہ تحریک چلانا چاہتے ہیں کہ انہیں باہر نکالا جائے, پی ٹی آئی کے پیچھے جو سب سے بڑی ڈرائیونگ فورس ہے وہ عمران خان ہے. دیر از نو پی ٹی آئی وداؤٹ عمران خان. تو مجھے لگتا ہے کہ ایک بہت احترام کے ساتھ, بٹ آئی ڈونٹ ہیو بیٹر ورڈز ٹو پٹ اٹ, کہ ایوری بڈی از لائک ایکٹنگ لائک اے ہیڈ لیس چکن, کہ ہوتا ہے نا کہ ایوری بڈی از رننگ. کہ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ بشرا بی بی کوشش کر رہی ہیں گورنر خیبر پختونخوا کے مطابق اسٹیبلشمنٹ سے روابط قائم کرنے کے لیے کہ عمران خان. دیکھیے بشرا بی بی صاحبہ جب باہر تشریف لائی ہیں تو وہ باقاعدہ طور پر ایک انڈرسٹینڈنگ کے نتیجے میں باہر تشریف لائی ہیں, اور ان کو, آپ کو بھی پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے, اگر کسی کو رکھنا ہو جیل میں تو 1010 ریزنز ہو سکتی ہیں کہ آپ کسی کو جیل میں رکھ سکتے ہیں انفارچونیٹلی, لیکن جب ان کو باہر نکلنے دیا گیا ہے تو ظاہری بات ہے اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ ضرور ہے, اور وہ بہت کچھ ہے. اور یہ بات عمران خان صاحب کو بھی پتہ ہے کہ وہ کیا ہے, اس کے اندر گنڈا پور صاحب نے کتنا رول پلے کیا ہے وہ بھی ہے, پیغام رسانی. اچھا, اینڈ آئی گیٹ ٹو گنڈا پور صاحب رول ان اے منٹ, مگر سعد آپ کو بھی یقین ہے کیونکہ وہ آپ دیدہ بھی ہوتی ہیں عدالتوں میں, اور اس کے بعد ان کی رہائی کو چیلنج بھی کیا جاتا ہے, ڈو یو تھنک یہ انڈرسٹینڈنگ کے تحت ہی ہوا ہے؟ دیکھیے میں اس کے اوپر کامنٹ تو میرے پاس کوئی خبر نہیں ہے. منیب صاحب کی خبر پہ مجھے یقین ہے کہ وہ درست کہہ رہے ہوں گے, لیکن میں صرف اس بات کی طرف تھوڑی سی نشاندہی کروں مہر صاحبہ کہ یہ ہمارا نیو نارمل دیکھیں کہ ایک جمہوریت کے اندر ایک رول آف لا پروفیس کرنے والے ملک میں, ایک ایسے ملک میں جو کہتا ہے کہ ہم آئین اور قانون کے مطابق چلتے ہیں, اس میں ہمارا نیو نارمل یہ ہے کہ اگر کسی کو بھی آپ جتنی بھی دیر اندر رکھنا چاہیں تو اس کے 100 طریقے ہیں. یہ بات درست ہے, منیب صاحب نے بالکل درست بات کی, اس کو ہم نے فیکچولی ہوتے بھی دیکھا ہے, لیکن بطور ایک جمہوریت کا اور قانون کا طالب علم میری ناقص رائے تو یہ تھی کہ اگر کوئی جرم کرے گا تو اس کو آپ پھر اندر رکھ سکتے ہیں, ورنہ آپ کے پاس کوئی جواز نہیں ہوگا کسی کو اندر رکھنے کے لیے. تو جیسے جیسے ہم سیاست پہ بات کرتے ہیں ہمیں ضرور کرنی چاہیے, اور منیب صاحب نے بالکل درست بتایا کہ ایک لا کا ڈومین ہے, ایک اس کے بعد لا کی پالیٹکس کا ریالٹی کا ڈومین ہے. ضرور اس میں ایسے ہی ڈیفیکٹ چیزیں ہوتی ہوں گی, ڈی فیکٹو, لیکن کسی وقت ہمیں آپس میں ایک دوسرے سے سوال پوچھنا ہے کہ ہمارا یہ ایک ایکسیپٹیبل نارمل کیوں ہے کہ آپ کسی بھی شخص کو جب تک چاہیں آپ ایک نہیں, دوسرے نہیں, تیسرے مقدمے میں رکھ سکتے ہیں. یہ بات کوئی آئین اور جمہوریت کے شایان شان نہیں ہے. میں دوسری بات, سوال قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے نزدیک تو اہمیت کا حامل نہیں تھا, نہ انہوں نے ایسی کوئی بات سنی, نہ ان کو کبھی نظر آئی. آپ کو لگ رہا ہے کہ کرنٹ جوڈیشل ڈسپنسیشن کے نزدیک یہ اہمیت رکھے گا یہ سوال؟ میرا خیال ہے کہ اس طرح کے جو سوالات ہوتے ہیں مہر, وہ باٹم اپ رائز کرتے ہیں, کیونکہ جو اس سوال کا
کے اینڈ پہ جو مظلوم ہے یا جس کے ساتھ اس طرح کی کوئی زیادتی ہو سکتی ہے یا جو اس کے ریسیونگ اینڈ پہ ہے اس طرح کی پاور کے، جب تک وہ رائز نہیں کرے گا تو جو اس پیرامڈ کے ٹاپ پہ ہے جو یہ پاور ایکسرسائز کر سکتا ہے اس کو تو کوئی انسینٹو نہیں ہے اس کو ریفارم کرنے کا. اور میں بصد احترام گزارش کروں کہ ریسنٹلی پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے جو 1 اسٹیپ فارورڈ 2 اسٹیپ بیک کے ساتھ نظر آئی اور لوگوں نے اس کا برملا پی ٹی آئی کے ورکرز نے اس کو بیان بھی کیا، وہ بھی کہیں اس پاور پیرامڈ کے اندر ایک ایسی جگہ پہ لگ رہے ہیں جہاں پہ ان کی پولیٹیکل اسٹریٹجی کے اندر ہمیں نظر آتا ہے کہ کچھ ٹینٹیٹیو نیچر ہے، وہ نان ڈیسائسو ہیں. شاید سسٹم کے ساتھ چلنے میں بہتری ہو، شاید سسٹم کو کچھ چیزوں پہ چیلنج کرنے میں بہتری ہو. یہ جو فنڈامنٹل ایک بنیادی کور کی ڈیسیژن ہے، میرا خیال ہے یہی وہ کنٹیسٹنگ پوائنٹ ہے جس کے اوپر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو لوگ جج کر رہے ہیں. تو منیب یہ انڈیسائسونیس جس کو ساتھ ہائی لائٹ کر رہے ہیں وہ علیمہ خان کا بھی ایک پبلک سیشن کے اندر تحریک انصاف کی قیادت پر یہی کہنا تھا، نوے عدم اعتمادی تھا کہ عمران خان کی رہائی کے لیے کوششیں شروع کیجئے، ان کا ویٹ نہ کریں، انہوں نے کچھ نہیں کہنا جبکہ ہمیں بتایا جا رہا ہے انہوں نے کہنا ہے. اینڈ اسپیکنگ آف دیٹ، رانا ثناء اللہ اور خواجہ آصف یہ بڑے وثوق سے کہہ رہے ہیں کہ گنڈاپور صاحب دونوں طرف کھیل رہے ہیں. ڈو یو ایز اے جرنلسٹ فیل دیٹ ہی ہیز کمپرومائز منیب؟ یس ٹو اے لاٹ آف ایکسٹینٹ یس. اور اگر وہ اپنی مرضی سے سب کچھ نہیں کر رہے تو شاید وہ ایک ایسی سچویشن میں ہے جہاں ان کے پاس آپشنز بڑی لمیٹڈ ہیں. ہی از انڈر امینس پریشر فرام ون سائڈ پی ٹی آئی اینڈ اوبیسلی عمران خان صاحب. بٹ اوبیسلی عمران خان صاحب کو بھی پتہ ہے کہ گنڈاپور صاحب از ان اے مکس، اور وہ شاید خود بھی چاہتے ہیں کہ وہ وہیں پر رہیں تاکہ ایک کنڈویٹ بنا رہے ان کا کہ وہ اپنی بات کرتے رہیں. گنڈاپور صاحب آن نیومرس اوکیزنس عمران خان صاحب کی جو پرابلمز ہیں ان کو سولیسٹ بھی کرتے رہے ہیں ٹو دی اسٹیبلشمنٹ. بٹ ان میں یہ کوئی سٹیج نہیں آئی جہاں کوئی بڑا اسٹریٹجک شفٹ آ جائے کسی بھی قسم کی نیگوسیشن کے اندر. سو یہ ایک پرابلم تحریک انصاف کا تھا، ہے اور رہے گا. اور اگر تو دیکھیے جی 5 لاکھ لوگ وہ کہتے ہیں کہ ہم نکالیں گے اور آ جاتے ہیں اور ہر کوئی پیچھے ہٹ جاتا ہے تو وہ تو پھر میں اور آپ انقلاب وٹنس کریں گے پاکستان کے اندر. بٹ فرینکلی مجھے وہ انقلاب دور دور تک ابھی تو نظر نہیں آ رہا. اینڈ اٹس انٹرسٹنگ ساتھ بیکاز جو آپ بات کر رہے تھے وہ تو بڑا ڈائریکٹلی کہہ رہے ہیں ہی ڈز سیم ٹو بی کمپرومائز، مگر تحریک انصاف کی ایک یہ خواہش بھی ہے کہ ہیومن رائٹ ایکسیسز کو ہائی لائٹ کرے گی، ٹرمپ ایڈمنسٹریشن خان کو بیل آؤٹ کرے گی. مگر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے سوائے بنگلہ دیش کے کسی ملک کی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا حوالہ نہیں دیا اپنی کیمپین کے اندر، بلکہ یہی بیانیہ ہندوستان کا بھی ہے کہ بنگلہ دیش میں ہندوؤں اور دیگر اقلیتوں کے ساتھ جو ناانصافی ہو رہی ہے. تحریک انصاف کیسے اپنا یہ مقدمہ اس طرح سامنے رکھے گی؟ ابھی بھی کس طرف سے زیادہ خواہش رکھ رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ سے ریلیف کے، ٹرمپ سے ریلیف کے، کدھر سے؟ بیکاز رانا صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ بھئی انیویٹبلی تو ساڑھے کول ہی آنا ہے. مہر میں تو اس بارے میں جب بھی ہماری بات ہوئی ہے میرا تو اس کے اندر ایک کنسسٹنٹ ویو ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو یا کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو جب کسی سیاسی جماعت نے پاکستان کی سرحدوں سے باہر کسی طاقت کی طرف دیکھا ہے یا اپنے آپ کو طاقت میں لانے کے لیے، جو کہ آپ کو یاد ہے ہلری کلنٹن صاحبہ کے بیانات ہیں، کانڈولیسا رائس نے اپنی کتاب کے اندر اس بارے میں بات کی ہوئی ہے، جب پاکستان کے سیاستدانوں نے ہمارے ملک سے باہر دیکھا ہے یا پاور میں آنے کے لیے یا پاور میں رہنے کے لیے، وہ جو بھی پولیٹیکل پارٹی ہو اس سے پاکستان کا اور پاکستان کی عوام کا فائدہ نہیں ہوا. عمران خان صاحب کی جو مجھے سمجھ آئی ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس، میری خبر نہیں ہے، لیکن میری جو ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس جو مجھے سمجھ آئی وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو سپورٹر ہے وہ پارٹلی ریزسٹنس کا سپورٹر ہے. اس نے بہت سی چیزوں کے اوپر اپنی انڈیویجول علاقائی سوشل کلچرل وجوہات کی وجہ سے ان لوگوں نے اپنے آپ کو عمران خان صاحب کے سیاسی موقف سے زیادہ ایک ریزسٹنس کے موقف سے ایسوسیٹ کیا. اگر پی ٹی آئی کی قیادت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی طرف دیکھے گی یا امریکہ کی طرف دیکھے گی یا سعودی عرب کی طرف دیکھے گی تو شاید وہ بھی ماضی کی سیاسی پارٹیز کی طرح پاور میں تو آ جائیں، لیکن جو ان کی کور سٹرینتھ ہے وہ اس کو کمپرومائز کر دیں گے. اب وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کے فیصلے اچھے ہوں برے ہوں، ہم اس سے خوش ہوں نہ خوش ہوں،
पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान के अंदर होने चाहिए और यही मौक़िफ़ मेरे ख्याल में पीटीआई को भी अपनाना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया साद रसूल साहब, मुनीब, ऑलवेज अ प्लेजर। वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक। हद निगाह सिफर, एयर क्वालिटी इंडेक्स हद से तजावुज, 18 अजला के स्कूल बंद, पार्क्स और तफरी गाहें बंद, मेन चौराहें बंद, हैवी ट्रैफिक का शहर में दाखिला हफ्ते में 2 दिन के लिए ममनू, आउटडोर एक्टिविटी पर भी पाबंदी, मार्केट्स रात 8 बजे बंद, मुलाजमीन को घरों से काम करने की हदायत। सिर्फ लाहौर में स्मोक से 35,000 से जायद मरीज अस्पताल जा पहुंचे और पंजाब सरकार जिम्मेदारों के हमरा बैरून मुल्क इलाज में मसरूफ। लाहौर गुज़िश्ता 2 हफ्तों से स्मॉग में लिपटा है। गुज़िश्ता 15 दिनों में लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स मुतअद्दिद मर्तबा 1000 से भी तजावुज कर गया है। ये एयर क्वालिटी इंडेक्स जब 300 से तजावुज कर जाता है नाजरीन, तो इसका मतलब होता है कि चरिंद परिंद और इंसानों की सेहत को शदीद खतरात लाहक हैं और पंजाब के करीबन तमाम बड़े शहर इस वक्त इस खतरे से 2-4 हैं। मगर मुल्तान और लाहौर की हालत सबसे ज्यादा तशवीशनाक है। मुल्तान में AQI 950 और लाहौर में 560 है। इसके साथ साथ सियालकोट, पिंडी, भटियां, रहीम यार खान में भी एयर क्वालिटी इंडेक्स 500 से 700 तक जा पहुंचा है। इन शहरों में अब सांस लेना भी दुश्वार हो चुका है। लाहौर हाई कोर्ट ने भी आज ही स्मोक कंट्रोल से मुतल्लिक केस की समाअत के दौरान नाकामी का जिम्मेदार पंजाब हुकूमत को ठहरा दिया। पंजाब हुकूमत के वकील ने अदालत को बताया कि न्याजी अड्डे समेत दीगर 4 बस अड्डों पर कार्रवाइयां की गई हैं। जस्टिस शाहिद करीम ने इस्तफसार किया कि चीफ सेक्रेटरी पंजाब कहां है। वकील ने अर्ज की कि वो जिनीवा में है। अदालत ने फिर पूछा कि एक्टिंग चीफ सेक्रेटरी कहां है, ये सूबा चल कैसे रहा है। अदालत ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि पिछले साल भी ऑर्डर किए थे कि इन 2 माह में तामीराती काम नहीं होना चाहिए। इस बारे में हुकूमत ने कुछ किया है? स्कूल बंद कर दिए, क्या कंस्ट्रक्शन का काम बंद किया गया? गुज़िश्ता 2 साल से अदालत ऑर्डर कर रही है लेकिन कोई खातिर ख्वाह इकदाम नहीं किए गए। अदालत ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि हुकूमती इदारे मुनासिब इंतजामात करने में नाकाम रहे हैं। 6 माह पहले हमने कहना शुरू कर दिया था कि स्मॉग सीजन आने से पहले इकदामात कीजिए। बारहा कहा कि स्मॉग आ गई तो इसके बाद कुछ नहीं कर सकेंगे। अदालत के इन रिमार्क्स पर आज पंजाब की सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने जनीवा में बैठकर बयान जारी किया है। अदालती रिमार्क्स पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा है कि एडवोकेट जनरल पंजाब की अदालत में अदम मौजूदगी का मतलब स्मॉग कंट्रोल में नाकामी नहीं है। जज साहिब का एहतराम है लेकिन 8 माह से हुकूमत पंजाब के तमाम इदारे स्मॉग के खात्मे के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। मरियम औरंगजेब ने एडवोकेट जनरल पंजाब और सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट को हदायत जारी करते हुए कहा है कि कल ही अदालत में पेश होकर हुकूमती इकदाम से अदालत को आगाह कीजिए। मरियम औरंगजेब ने यह भी दावा किया है कि मरियम नवाज पहली वजीर आला हैं जिन्होंने स्मॉग में कमी के लिए 10 अरब और माहौल की बेहतरी के लिए 100 अरब रुपए मुख्तस किए हैं और वजीर आला ने 10 साल का पॉलिसी विजन दिया है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा की निजी दौरे जिसके अंदर उनकी हेल्थ कंसर्न्स हैं, वहां सूबाई वजीर माहौलियात मरियम औरंगजेब क्या कर रही हैं? चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर भी उनके हमरा हैं, वो वहां क्या कर रहे हैं? और सूबे के अवाम जबकि स्मॉग में फैली जहरीली बीमारियों के रहमो करम पर हैं। हमारी सियासी लीड के ये वो रवैये हैं कि पंजाब में डेंगू की तबाही फैले तो उस वक्त के वजीर आजम नथिया गली जा बैठे हैं और अब पंजाब स्मॉग में लिपटा है तो काबीना की अहम तरीन रुकन और ब्यूरोक्रेट जनीवा में मौजूद है विदाउट अ वैलिड जस्टिफिकेशन। यही रवैये अवाम में गम गुस्से का बायस बनते हैं। हमने जनीवा के इसी दौरे में देखा है कि कुछ पाकिस्तानी शहरियों ने स्विट्जरलैंड में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा के सामने एहतजाज किया और उन पर जुमले कसे। अगरचे सियासी लीडरशिप के खिलाफ इस नौयत की जुमलेबाजी का ये रुझान किसी सूरत भी तहजीब के दायरे में नहीं, लेकिन ये सिलसिला सिर्फ स्विट्जरलैंड तक ही महदूद नहीं। लंदन की सड़कें हों, अमेरिका के फुटपाथ हों, मुकद्दस हरमैन शरीफैन में हाजिरी हो, चेहरे पे स्याही फेंकने के वाकयात हों या फिर जूता फेंकने के वाकयात, ये सिलसिला एक अरसे से जारी है। ये वाकयात अदम बर्दाश्त की अक्कासी करते हैं। इंतहाई गैर मुनासिब और गैर महज़ब तर्ज अमल है। लेकिन मुस्लिम लीग नून को बहर कैफ इस सवाल की तह तक जानना ज़रूरी भी है कि इन वाकयात का सबब क्या है और इसकी रोकथाम के लिए क्या करना पड़ेगा, कैसे मुमकिन होगी एक पॉलिटिकल अकॉर्ड जिसकी अदम मौजूदगी के अंदर ये पोलराइजेशन बढ़ती जा रही है। बारहा पॉलिटिकल लीडरशिप ने ही गाइडेंस देनी है, इस बुरानी कैफियत से मुआशरे को निकालना है। नाज़रीन, हमारे यहाँ स्मॉग की वजह से जहाँ सांस लेना मुश्किल है तो वहीं सोशल मीडिया पर कदगन से आज़ादी इजहार का गला भी घोटा जा रहा है और दबाव में जकड़ा ये मुआशरा जब आज़ाद फिजाओं में सांस लेता है तो लंदन या जिनीवा की सड़कों पर तमाशा लग जाता है। एयर पोल्यूशन हो या फिर सियासी पोलराइजेशन हो,
ये इस वक्त एक संगीन मसला है और दोनों का तदारुक रियासत के लिए बहरहाल जरूरी है। पाकिस्तानियों के डिजिटल राइट्स पर फायरवॉल के तजर्बे जारी हैं। पाकिस्तान दुनिया का आबादी के लिहाज से 5वां बड़ा मुल्क है कि जिसकी 66% आबादी यूथ पर मुश्तमिल है, मगर इस वक्त डिजिटल राइट्स के हवाले से ये तय दर तय मुश्किलात से दो चार है। जहां मालूमात तक रसाई हर शहरी का बुनियादी हक है, वहां हमारे यहाँ डिजिटल राइट्स की सिचुएशन का अनफॉर्चुनेटली ये हाल है कि हम फ्रीडम हाउस की एक रिपोर्ट के मुताबिक उन ममालिक में शामिल हैं कि जिनका स्टेटस जो है वो नॉट फ्री है। इमेजिन, नॉट फ्री। इंटरनेट से मुतल्लिका आज़ादियों को लेकर हमारा स्कोर 100 में से 27 है, जबकि भारत 50 के स्कोर के साथ जो है वो पार्शली फ्री मुल्क तस्वर होता है। और अगर समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स को ही ले लिया जाए तो इस वक्त दुनिया भर में नंबर 1 न्यूज़ साइट के तौर पर यह इमर्ज हो रहा है कि जिसकी बड़ी वजह दुनिया भर के शहरियों का वहां पर खुलकर इजहार ख्याल करना है। मगर पाकिस्तान में इस सोशल मीडिया ऐप पर भी पाबंदी है, जबकि हुकूमती अरकान बशमूल वजीर आजम और ऐवान के वुज़रा उनके पेजेस एक्स पर VNP लगाकर चलाए जा रहे हैं। हमने पिछले कुछ अरसे में यह देखा है कि कभी इंटरनेट बंद कर दिया जाता है, कभी सोशल मीडिया की वेबसाइट्स बंद कर दी जाती हैं, और अब जो आम पब्लिक के पास हल था VPN का, VPN लगाकर सोशल मीडिया तक रसाई बहाल रखना, इसके साथ भी तजर्बाकारी जारी है। कल शब ऐसा ही देखने को मिला कि जब VPN की सर्विसेज पाकिस्तान में डाउन कर दी गई। नाज़रीन, खबर के मुताबिक कल बरोज़े इतवार को हुकूमत ने फायरवॉल के जरिए आर्जी तौर पर 6 घंटे के लिए तमाम VPN सर्विसेज बंद कर दी, जिसकी वजह से समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर ट्रैफिक तात्तुल का शिकार रही। ज़राए के मुताबिक 20 VPN सर्विसेज को फायरवॉल के जरिए ब्लॉक किया गया था। हुकूमती ज़राए के मुताबिक इन रजिस्टर्ड VPN से गैर ज़रूरी मवाद के फैलने का खतरा होता है, लिहाजा VPN को अब रजिस्टर किया जाएगा। नाक़दीन के मुताबिक कुछ अरसे से जारी फायरवॉल के तजर्बात से इंटरनेट इंफ्रास्ट्रक्चर बुरी तरह मुतासिर हो रहा है और नतीजतन मालूमात की रसाई में भी कमी वाक़ हो रही है और इसके मुईशत पर भी मंफी असरात मुरतब हो रहे हैं। पाकिस्तानी नौजवान और नौजवान नस्ल जो है इसका एक बहुत बड़ा हिस्सा टेक सैवी है और सोशल मीडिया पर एक्टिव है। सिर्फ यही नहीं, इंटरनेट और सोशल मीडिया एप्स के कई हजार नौजवानों का रिस्क भी फ्रीलांसिंग से जुड़ा हुआ है, उससे बराह रास्त वाबस्ता है। इसी तरह बैंकिंग सेक्टर हो, कॉर्पोरेट इदारे भी मुतासिर हो रहे हैं। साल 2023 में पाकिस्तान को इंटरनेट शटडाउन की वजह से 65 अरब रुपए का नुकसान हुआ था कि जिससे करीबन 8 करोड़ 30 लाख पाकिस्तानी मुतासिर हुए थे। जस्ट इमेजिन। डिजिटल राइट्स के माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान में जारी हालिया नेशनल फायरवॉल की तंसीब और इससे जारी तजर्बा और जो तजर्बे ऑन गोइंग हैं आज़ादी इजहार राय और इनफरादी प्राइवेसी पर भी कदगन आयद करने का सबब बन रहे हैं। नाज़रीन, नाक़दीन का यह भी ख्याल है कि इन पाबंदियों के पीछे सियासी मुहरकात हैं, जबकि हुकूमत का यह मौक़िफ़ है कि इन पाबंदियों के मुहरकात खालिस्तन नेशनल सिक्योरिटी से मुतल्लिक हैं। मुहरकात चाहे सियासी हों या सिक्योरिटी से मुतल्लिका हों, यह हकीकत है कि पाकिस्तान के नौजवान नस्ल, पाकिस्तान का समाज और पाकिस्तान का मुआश दोनों इससे बुरी तरह मुतासिर हो रहे हैं। हम फ्रीडम हाउस की रिपोर्ट को ही एक बार फिर कोट करके आपको बताते चलें कि डिजिटल राइट्स पर पाबंदी लगाने वाले ज़्यादातर वो ममालिक जहाँ जमहूरियत और ओपन सोसाइटीज़ का जो तासुर है वो कायम नहीं है। ईरान हो गया, UAE हो गया, सऊदी अरब हो गया, यहाँ ये देखने को मिलता है। इसी तरह हाल ही में हमने देखा कि इजराइल ने भी गजा के शहरियों की इंटरनेट तक रसाई बंद किए रखी। शुमाली कोरिया में भी महदूद इंटरनेट रसाई का कॉन्सेप्ट पाया जाता है। अरबाब इख्तियार के लिए ये फिक्रमंद होने की बात है कि पाकिस्तान का इतना बड़ा यूथ बल्ज अगर जदीद दुनिया से कट कर रह जाएगा तो हमारा मुस्तकबिल क्या होगा। एक तरफ स्मॉग की वजह से सांस लेना दुश्वार, दूसरी तरफ अगर गला घोंटा जाएगा तो फिर हुकूमत जान के रहे कि बहरहाल इसका खुमियाजा उसे भुगतना पड़ेगा। आज के लिए इजाज़त दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।